नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व हाज़रीन सामईन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात, मेरी देरीना ख्वाहिश जो मेरे दिल के अंदर थी वो मैं आप हज़रात को अपने इस ख्वाहिश का इज़हार पेश कर रहा हूँ। जैसा कि मैं आज कई दिन से बराबर आपको सबक पेश कर रहा हूँ, ये सबक आवाम के लिए है, उलमा व हुफ़्फ़ाज़ व क़ुर्रा के लिए नहीं। आवाम के लिए ये एक मिशन जो मैंने शुरू किया है यूट्यूब चैनल पर, फैज़ान कुरान। लिहाजा आपसे मेरी गुजारिश है कि जो हज़रात कुरान को सही मखरज के साथ, हरूफ की अदायगी के साथ नहीं पढ़ पाते, वो हरूफ की अदायगी सीख लें, और जो बिल्कुल नहीं पढ़े हैं वो पढ़ना सीख लें। अगर आप थोड़ी मेहनत करेंगे, जो वक्त आप मोबाइल पर गेम वग़ैरह में गुज़ार देते हैं वो वक्त आपका नाजायज़ व नाकारा चला जाता है। और वक्त की बहुत बड़ी कीमत है, क्योंकि जो वक्त आपका गुज़र जाएगा वो वक्त लौट के दोबारा आपको नहीं मिलेगा। लिहाजा अपने वक्त को आप गनीमत जानें और इस ज़िंदगी के एक एक लम्हे को आप अच्छी तरह गुजारें। अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए गुजारें। अगर उसकी रज़ा के लिए आप गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह दुनिया व आखिरत में आप सुरखरू होंगे। तो मोबाइल में आप गलत बातें ना देख करके, फ़िल्म वग़ैरह ना देख कर, आप अगर मेरे इस वीडियो चैनल पे कुरान मुक़द्दस को पढ़ना सीख लेंगे, अगर आप वही वक्त अगर आप इसके पढ़ने में दे देंगे, घंटों घंटों मेरा नौजवान भाई अपना वक्त गेमों में और फहश वीडियो में गुजार देता है, अगर वही वक्त बचा के इस कुरान को सीखने और सिखाने में गुजार दे तो इंशाअल्लाह हर लम्हा आपको सवाब भी मिलेगा और आपका कुरान भी पढ़ना दुरुस्त हो जाएगा, जिससे आपकी नमाज़ें दुरुस्त होगी। लिहाजा मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अपील और गुजारिश है कि अगर आप नए हैं मेरे इस चैनल पे तो आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और अगर आप इसको देख रहे हैं, पसंद आती है वीडियो और मेरा ये काम आपको पसंद आता है, मेरा ये मिशन आपको अच्छा लगता है, तो आप इसको शेयर करें और कमेंट करके इजहार ख्याल करें और लाइक कर दें। लीजिए मैं सबक अगला शुरू करता हूँ। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये है आज आपका सबक। देखें, ये लिखा है फ़ा, क़ाफ़, वाव, मीम। ये बड़ा काफ़ है, जिसको बड़ा काफ़ बोला जाता है, जो हलक की जगह से अदा होता है। हालांकि हरूफ हल्की ये नहीं, मगर इसको भी उसी जगह से अदा करते हैं। लिहाजा आप इसको अदा करें। क़ाफ़, फ़ा, क़ाफ़, वाव, मीम। ये देखिए दो दो हरफ के मुरक्कबात, तीन तीन हरफ के मुरक्कबात ये आपको पेश कर रहा हूँ। क़ाफ़, वाव। देखिए इतना ये क़ाफ़ है और ये है वाव, इसको समझ लें अच्छी तरह। क़ाफ़, वाव, फ़ा, वाव, दोनों की शक्ल एक है, मगर सिर्फ यहाँ एक नुक्ता है तो इसलिए इसको फ़ा पढ़ा जा रहा है, इस पे दो नुक्ता है इसलिए इसको क़ाफ़ पढ़ा जा रहा है। क़ाफ़, वाव, फ़ा, वाव, फ़ा, क़ाफ़, लाम। ये जो तीन नुक्ते आप देख रहे हैं, दो नुक्ते आपस में मिले हैं, एक नुक्ता थोड़ा सा हट के है। ये एक नुक्ता फ़ा का नुक्ता है, दो नुक्ता क़ाफ़ का नुक्ता है। फ़ा, क़ाफ़, लाम, क़ाफ़, फ़ा, लाम। शक्ल दोनों की एक है मगर हरूफ की तरतीब बदल गई। या, फ़ा, हा, मीम, काफ, लाम, लाम, मीम, ता, मीम, ता, मीम, ता। देखिए आखिर में ये ता बना हुआ है तो ये पूरा ता आपको नज़र आ रहा है। शुरू में ये ता है तो हल्का सा ये शोसा निकाल के नुक्ता रख दिया गया, ता हो गया। फिर इसको अच्छी तरह आप समझ लें। फ़ा, क़ाफ़, वाव, मीम, क़ाफ़, वाव, फ़ा, वाव, फ़ा, क़ाफ़, लाम, क़ाफ़, फ़ा, लाम, या, फ़ा, हा, मीम, काफ, मीम, लाम, मीम, ता, मीम, ता, मीम, ता। अब देखिए ये हरूफ जो आप देख रहे हैं, इसको आप पहचानें। अब ये मिले हुए हरूफ लिखे हुए हैं, इसको आप पहचानने की कोशिश करें। मैं अलग अलग आपको बताने जा रहा हूँ। अलिफ, या का अलिफ, अलिफ, या, अलिफ, काफ,
نون سین تا عین یا نون، واو میم الف، یا دال را یا کاف، لام عین لام ہا، یا زا کاف یا، الف واو یا زال، کاف را، فا تا فا، فا تا نون فا عین ہا۔ دیکھیں اچھی طرح سمجھ لیں، اس میں ایک شوسہ تو یہ تا کا ہے، دوسرا شوسہ نون کا ہے۔ فا تا نون فا عین ہا، الف لام زال کاف را یا، فا سین یا کاف فا یا کاف ہا میم الف، لام لام ہا۔ اس کو اچھی طرح آپ سمجھنے کی کوشش کریں، میں انشاءاللہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، آپ حضرات اس کو بغور سمجھتے رہیں۔ قاف با لام تا، ہا میم میم سین تا قاف یا میم، با ہا جیم الف را تا۔ اس کو میں ملا کے بھی پڑھ سکتا ہوں، آپ کو بتا سکتا ہوں، مگر ابھی صرف آپ کو حروف کی پہچان کرانا ہے، لہٰذا آپ حروف کی پہچان کر لیں۔ میم نون سین جیم یا لام، فا جیم عین لام ہا میم، کاف عین صاد فا، میم الف حمزہ، کاف واو لام، لام تا نون با حمزہ نون۔ یہ سبق آپ کا ہو گیا، مگر میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ ایک بار اور آپ کو پڑھا دوں، پھر اس کے بعد یہ اختتام پہ جاتا ہوں۔ فا قاف واو میم، قاف واو فا واو، فا قاف لام، قاف فا لام، یا فا، ہا میم، کاف میم، لام میم، تا میم، تا میم تا، الف یا، الف کاف، نون سین تا عین یا نون، واو میم الف، یا دال، را یا کاف، لام عین لام ہا، یا زا کاف یا، الف واو یا زال، کاف را، فا تا نون فا عین ہا، الف لام زال کاف را یا، فا سین یا کاف فا یا کاف ہا میم، الف لام لام ہا۔ قاف با لام تا، ہا میم، میم سین تا قاف یا میم، با ہا جیم الف، را تا، میم نون سین جیم یا لام، فا جیم عین لام ہا میم، کاف عین صاد فا، میم الف حمزہ، کاف واو، لام، لام تا نون با حمزہ نون۔ اختتام پہ یہ پہنچا دیا، یہ آج کا سبق ہو گیا۔ اب انشاءاللہ العزیز اگلا سبق پھر کل پیش کریں گے، جو آپ کا یہ آئے گا الف زبر آ با زبر با، یہ حرکات کے ساتھ جو حروف آپ کو پڑھائے جائیں گے، انشاءاللہ اس کا سبق کل ہوگا۔ یہ سبق آج پورا کر دیا ہے۔ میں
اب آپ سے اجازت چاہوں گا اور دعا کی درخواست ہے، میرے علماء ائمہ حضرات دعا فرمائیں، اور جن کو یہ اچھا لگے اس کو سبسکرائب کریں، سینڈ کریں اور شیئر کریں، لائک اور کمنٹ کر کے اظہار خیال کریں۔ خدا حافظ۔